बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजमल कोरियन लैंग्वेज एकेडमी डहरावाला की तरफ से आप सब लोगों को अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। जैसा कि हमने आप लोगों से वादा किया था कि न्यू ईपीएस टॉपिक के तमाम चैप्टर्स हम अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के ऊपर जो है उर्दू ट्रांसलेशन के साथ आप लोगों को उसका स्टडी करवाएंगे। तो आज हम चैप्टर 1 छागी सोगे का जो है वो हाफ चैप्टर जो है हम अपलोड करेंगे। तो आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को स्किप किए बगैर मुकम्मल देखिएगा ताकि आपको पूरे चैप्टर की समझ आ सके। ख़ास तौर पे बिगनर्स जो हैं उनके लिए ये एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव है। तो स्टार्ट करते हैं। चैप्टर 1 छागी सोगे। छागी सोगे का मतलब होता है सेल्फ इंट्रोडक्शन, अपना तारफ़ करवाना। चैप्टर 1 है ये। तो इसको स्टार्ट करते हैं। इसके स्टार्ट में है इसके तरीकाकार बताया हुआ है कि इस चीज़ में क्या क्या होता है इस चैप्टर के अंदर। ओन नारा सारामी मिक्का, कौन से मुल्क से हो। छोरन फिलीपीन सारा, छोरन नेपाल सारामी मिदा, मैं नेपाल से हूँ। इसमें मोनपॉप है, मोनपॉप ग्रामर। इमिदा इमिका, उन नन, ये अल्फाज इसमें ग्रामर के यूज़ किए गए हैं। उसके बाद ओही है। ओही का मतलब होता है ज़ख़ीरा, अल्फाज वोकेबलरी जो होती है उसको ओही बोलते हैं। नारा इरम, कंट्री नेम। छिगम्योंग, ऑक्यूपेशन। मूना व छंगबू। मूना कल्चर को बोलते हैं, सकाफत को। छंगबू इंफॉर्मेशन होती है, कल्चर और इंफॉर्मेशन। हंगो की इंसा येचुल, कोरिया में मिलने के आदाब, ग्रीटिंग मैनर्स, मिलने के आदाब, ये इस चैप्टर के अंदर हम पढ़ेंगे। उसके बाद हक से मुख्य सीखने का मकसद क्या है इस सबक का। इस चैप्टर का सीखने का मकसद है ओन नारा हारामिंजी मुझको थेदा भलसु इत्ता, कौन से मुल्क से हो, पूछ सकते हैं, बता सकते हैं, सवालो जवाब कर सकते हैं आप पढ़ने के बाद इस चैप्टर को। ओन नारा हारामिंजी मुझको थेदा भलसु इत्ता, कौन से मुल्क से, ये पूछ सकते हैं, बता सकते हैं, सवालो जवाब कर सकते हैं। छिगोपी मोतिंजी मुझको थेदा भलसु इत्ता, आपका ऑक्यूपेशन क्या है, आपका शोबा क्या है, ये पूछ सकते हैं, बता सकते हैं, सवालो जवाब कर सकते हैं। इससे अगला पोर्शन जो है इसका वो औखी है, ज़ख़ीरा अल्फाज वोकेबलरीज़ की। इसमें मुख्तलिफ़ कंट्रीज़ के फ्लैग्स दिए हुए हैं, उनको देख के आप लोगों ने इसकी रीडिंग कर लेनी है। औखी ज़ख़ीरा अल्फाज वोकेबलरी। इसमें है नारा इरम, कंट्री नेम। इसमें आ जाता है हंगुक, इसने रिपब्लिक ऑफ कोरिया लिखा, और रिपब्लिक ऑफ कोरिया के लिए यहाँ पे थियान मिंगुक होना चाहिए। थियान मिंगुक नहीं है, इसलिए इसको हम ओनली हंगुक लिखा हुआ है तो हम इसको सिर्फ कोरिया बोलेंगे। नेपाल, नेपाल। तोंग थिमोर, ईस्ट तिमोर। राउस, राउस मुल्क जो है ये पिछले जो कोर्स था हमारा 2014 वाला उसमें नहीं था, ये नया इसमें ऐड किया है वो कंट्री लाउस। उसके बाद है मंगोल, मंगोलिया। म्यांमार, म्यांमार। बांग्लादेशी, बांग्लादेशी, बांग्लादेश। वियतनाम, वियतनाम। श्रीलंका, श्रीलंका। उज्बेकिस्तान, उज्बेकिस्तान, उज्बेकिस्तान को बोलते हैं। इंडोनेशिया, इंडोनेशिया। चुंगुक, चाइना। कंबोडिया, कंबोडिया। किर्गिस्तान, किर्गिस्तान, किर्गिस्तान। ताजिकिस्तान, ताजिकिस्तान। थेगुक, थाईलैंड। पाकिस्तान, पाकिस्तान। फिलीपीन, फिलिपीन। उससे नीचे वोकेबलरी है। ऑन, कौन सा। उसके आगे सारम, बशिंदा, पर्सन। इरम, नाम। कुकचोक, नेशनैलिटी। नुगु, कौन। ये इसके जो है चीदा चीदा से अल्फाज जो इसमें चैप्टर में यूज़ होंगे वो दिए गए हैं। 5 अल्फाज, इनको आप स्टार्ट में अगर आप वोकेबलरी जो है अपनी इसको बेहतर करते जाएं तो मेरे ख्याल में कोर्स इतना मुश्किल नहीं है। वोकेबलरी और ग्रामर दो चीज़ों पे अगर आप फोकस करेंगे तो बहुत ही आसान है पढ़ना इसको।
उसके नीचे उसने दिया ख्वांगे इन्नन को कीरी योंगिल हासेयो। ख्वांगे होता है तल्लक, इन्नन को कीरी जो आपस में तल्लक रखते हैं, योंगिल हासेयो उनको मिलाइए आपस में। ख्वांगे इन्नन को कीरी योंगिल हासेयो, तल्लक रखने वाले को आपस में मिलाएं, जिनका तल्लक आपस में है। नीचे उसने अल्फा ऊपर फ्लैग्स बनाए हुए हैं 5, नीचे 5 कंट्रीज के नेम लिखे हुए हैं। नेपाल है, म्यांमार है, वियतनाम, कंबोडिया, इंडोनेशिया। जिस कंट्री का फ्लैग है उस कंट्री के साथ आप इनके एरोस मिलाएंगे, इससे आपकी वोकेबलरी भी बेहतर होगी और एक्सरसाइज भी हो जाएगी। नेक्स्ट चलते हैं इससे आगे। मूनपॉप है ग्रामर। ग्रामर को थोड़ा सा आप समझ के करें, जो हमने 2014 वाले चैप्टर में किया था, ये ग्रामर तकरीबन वही है, इसमें फ़र्क कोई नहीं है। तो कोशिश करें कि ग्रामर को अच्छी तरह और तफसील से करें ताकि आपको पूरे चैप्टर की समझ लग सके। इम्मिदा, इम्मिका। इम्मिदा जो मोस्टली होता है ये बात बताने के लिए इस्तेमाल होता है, ताज़ीम से, इज़्ज़त से। इम्मिका जो होता है ये साइन ऑफ इंटेरोगेशन के साथ सवालिया होता है, पूछने के लिए। तो इसकी इम्मिदानन चुओई सुक्सोंग। सुक्सोंग जो होता है ना, सुक्सोंग का लफ्ज़ आप इनके मीनिंग साथ साथ नोट कर लें। सुक्सोंग जो होता है वो अहमियत को बोलते हैं, सुक्सोंग अहमियत को। 속생을 나타내는 명사와 결합하여। 결합 जो होता है ये मजमुआ होता है, मुश्तरका भी बोल देते हैं, मजमुआ भी होता है। जमा को मजमुए को बोलते हैं 결합। अच्छा जी, 결합하여 격식적। 격식 जो होता है रस्मी तौर पर, रस्मी तौर पर। 상황에서 두는 사람, 상황 सूरत हाल होती है। दुनन साराम, दुनन साराम जो होता है सुनने वाले फर्द को बोलते हैं। नोफो, नोफोयो, नोफोयो यानी कि इज्जत देना। नोफ्यो 말할때 문장이, नोफ्यो 말할때 इज्जत से बात करते हुए, 문장이 스스로가 된다, स्वर वजाहत को बोलते हैं। अभी इसका अगर हम बा मुहावरा तर्जमा करें पूरी लाइन का, इसका बा मुहावरा तर्जमा जो है आप लोग अपने पास नोट कर सकते हैं। इसका बा मुहावरा तर्जमा बनेगा, इसम के साथ मिलकर मौजू की सिफ्त या वसफ या उसके औसाफ, इसम के साथ मिलकर मौजू के औसाफ को ज़ाहिर करता है। ये रस्मी तौर पर बात करने वाले को इज्जत से बात करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। बात करने वाले से इज्जत से बात करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है क्या चीज़? इम्मिदा। इम्मिदा को इज्जत से बात करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। उससे आ गया इम्मिका। इम्मिका ई मुनियंगरो, इम्मिदाई ई मुनियंगरो 주어의 속상을 대하여 물을 때 사용한다। दोबारा एक बार सुन लें। 입니다 이 문형으로 주어의 속상에 대하여 물을 때 사용한다। 물을 때 पूछते हुए, सवाल करते हुए, सायोंगहंदा इस्तेमाल होता है। यानी कि इसका बा मुहावरा अगर करें तो मौजू की खासियत के बारे में सवाल करते हुए इस्तेमाल होता है इम्मिका। मौजू की खासियत के बारे में सवाल करते हुए इस्तेमाल होता है। इसमें जो स्टार्ट में उसने लिखा हुआ इम्मिदा मुनियंगरो, ये इम्मिदा की सवालिया फार्म है। मौजू की अहमियत के बारे में, खासियत के बारे में सवाल करते हुए इस्तेमाल होता है। तो ग्रामर को अगर आप थोड़ा सा उसको समझ के करेंगे तो चैप्टर आपके लिए आसान हो जाएगा। उसके बाद इसने मसालें दी हुई हैं। छोनन, छोनन का मतलब मैं। यूसुफ इम्मिदा, मैं यूसुफ हूँ। वांगमिन इम्मिदा, मैं वांगमिन हूँ। ओन नारा साराम इमिका, ओन नारा साराम। ओन हमने पीछे पढ़ा है। ओन नारा का मतलब मुल्क, साराम इमिका बाशिंदे हो, कौन से मुल्क से हो। वेयर आर यू फ्रॉम? छोनन राउस साराम इम्मिदा, मैं राउस पर्सन हूँ। ये इसकी ग्रामर के साथ मसाले पढ़ने के बाद अगर हम नीचे इसका क्वेश्चन नंबर 1 देखें तो फोगी व खची सुगो छागी सोगे, छागी सोगे를 해봐요।
مثال کے ساتھ استعمال کرتے ہوئے، مثال کو ساتھ استعمال کرتے ہوئے اپنا تعارف کر کے دیکھو. اس میں ابھی مثال کے اندر اس نے ارم لکھا ہوا اکونگ، کھوکچک لکھا ہے تھونگ تیمور. نیچے اس نے اس کے ارم کا اور اس کے نیشنلٹی کے ریلیٹڈ 3 جملے بنائے. انیوں ہسیو تو گریٹنگ ہو گیا، انیوں ہسیو ہیلو کے لیے. اکونگ امیدا، میں اکونگ ہوں. تونگ تیمور سارا امیدا، میں تونگ تیمور سے ہوں. ابھی آگے اس کے جیسے ابھی مثال کے طور پر میرا نام اجمل ہے، میری نیشنلٹی پاکستانی ہے. اجمل پاکستان. انیوں ہسیو اجمل امیدا، پاکستان سارا امیدا. اس طرح سے آپ لوگ اپنے اپنے جملے بنا کے اس کی اسٹڈی کر سکتے ہیں. اچھا، اس کے آگے آ گیا جی پھوگی و کھاچی تھیا یہ بک سے. پھوگی و کھاچی تھیا یہ بک سے مثال کی طرح ڈائلگ کنورسیشن کرو، ڈائلگ بولو. اون نارا سارا میں مکا، اون نارا سارا میں مکا، ویئر آر یو فرام، کون سے ملک سے ہو. فلپین سارا میں مدا، فلپین سارا میں مدا، میں فلپین سے ہوں. اب نیچے تھیگوک، اون نارا سارا میں مکا، تھیگوک سارا میں مدا. اون نارا سارا میں مکا، میانمار سارا میں مدا. اون نارا سارا میں مکا، کمبوڈیا سارا میں مدا. اون نارا سارا میں مکا، بنگلہ دیش سارا میں مدا. اچھا جی، یہاں تک ڈائلاگ ہو گئے. اس کے آگے آ جائیں، اس کا آ گیا تھیہا. تھیہا مطلب کنورسیشن، ڈائلاگ. ڈائلاگ میں آکونگ مادو، 2 بندوں کی کنورسیشن ہے. ایک کنورسیشن بہت آسان ہے جب ہم اس کی پوری پریکٹس اور اس کی وکیبلری اور گرامر کو ہم اچھی طرح سے سمجھ لیتے ہیں تو ہمارے لیے ڈائلاگ کو سمجھنا بہت ہی آسان ہو جاتا ہے. اچھا جی، آکونگ جو ہے ڈائلاگ بول رہا ہے انیوں ہسیو آکونگ میدا تونگ تیمور سارا میں میدا. جیسے ہم نے پیچھے پڑھا ہے سیم اسی ایگزامپل کی طرح آگے اس کے ڈائلاگ میں بولا جا رہا ہے. اچھا جی، آکونگ میدا. آکونگ کے بعد مادو، انیوں ہسیو مادو میدا. آکونگ مادو سے سوال کرتا ہے اون نارا سارا میں مکا، کون سے ملک سے ہو. فلپین سارا میں مدا، میں فلپین سے ہوں. یہ یہاں تک کنورسیشن اس کی مکمل ہو جاتی ہے. اس کے بعد اس نے بولا ہے تھیداب ہیوایو. تھیداب کا مطلب ہوتا ہے جواب. ہادا ہم نے پڑھا ہوا ہے کسی عمل کا کرنا، ہادا کرنا. ہیوایو کر کے دیکھو. تھیداب ہیوایو جواب دے کے دیکھو. اچھا جی، آکونگ نن اون نارا سارا میں مکا. آکونگ جو ہے وہ تونگ تیمور سارام ہے. آکونگ نن تونگ تیمور سارا میں مدا. مادو نون اون نارا سارا میں مکا، مادو کون سے ملک سے ہے. مادو نون فلپین سارا میں مدا، مادو نون فلپین سارا میں مدا. اچھا جی، آگے چلتے ہیں. چیشی تھن، چیشی تھن پیوہنول، جو تجویز کیا ہوا اظہار کرنے والا. چیشی تھن کا مطلب ہوتا ہے سلیکٹ کیا ہوا، تجویز کیا ہوا، منتخب کیا ہوا. چیشی تھن پیوہنول جو تجویز کی کردہ اظہار ہے. ہلیوں ہایو ایکسرسائز کرتے ہوئے، یوز کرتے ہوئے اس کا تھیہا ہے اسے استعمال کر کے دیکھو، ڈائلاگ کر کے دیکھو. جو تجویز کیا گیا ہے اس کے استعمال کرتے ہوئے ڈائلاگ کرو. تجویز کیا کیا ہے، یہ ایک فلیگ بنا دیا انہوں نے ویتنام کا، ساتھ میں ایک ویتنام پرسن بنا دیا. پھونگ ویتنام سارام. پھونگ ویتنام سارام. تھارندو، تھارندو سری لنکا سارام. 2 افراد کے نام لکھ دیے ہیں اور ان کی نیشنلٹی لکھ دی ہے. ابھی ان کی کنورسیشن ہے نوگو امکا، کون، ہو آر یو، آپ کون ہو. پھونگ امیدا، میں پھونگ ہوں. اون نارا سارا میں مکا، کون سے ملک سے ہو. ویتنام سارا میں میدا، میں ویتنام سے ہوں. ویتنام سارا میں میدا، ویتنام ملک ہو گیا. سارام باشندہ، امیدا ہوں. فارم، آ او او کی فارم، اس کی پروننسیشن ہے. یہ آپ لوگوں نے امید کرتا ہوں کہ پڑھی ہوئی ہوگی اور آپ لوگوں کو معلوم ہوگی. تو یہ ہمارا ہاف چیپٹر جو تھا وہ مکمل ہو گیا یہاں تک. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم اگلا جو ہاف چیپٹر ہے اس کو چھنگبو مونا کے ساتھ
کیونکہ اس کے چھنگبو مونا کی بہت زیادہ اہمیت ہے. چھنگبو مونا کے ساتھ ہم انشاءاللہ اس کو پڑھیں گے. تو امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی. تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنے کا شکریہ. یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیجئے. بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیجئے تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز آپ کو بر وقت ملتے رہیں. ملیں گے اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ. اللہ حافظ.